अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये सफ़र रहमान है फेयर एंड स्क्वायर चैनल के साथ। एंड होप यू आर फाइन। अल्लाह सब खैरियत से रखे आपको और इस मुल्क को मज़ीद तरक्की दे। क्या क्या चीज़ें नहीं हो रही इस मुल्क में, कभी किसी किस्म के मामलात सामने आते हैं, कभी अचानक कुछ फ़ैसले ऐसे आते हैं जो अक्ल व फ़हम से बालातर होते हैं, कभी कुछ ऐसे मामलात सामने आते हैं जो एक ही तरह के होते हैं लेकिन उनमें ट्रीटमेंट जो इक्वल नहीं होती। हालांकि कानून का एक बुनियादी प्रिंसिपल और बुनियादी असूल ये है कि तमाम लोगों के साथ, छोटे हों या बड़े, जैसे भी हों, बिला इम्तियाज उनके साथ एक मसावी सलूक किया जाए। आज ख़बरों में बड़ा एक हॉट टॉपिक है आसिफ अली जरदारी के वो जो मुबैना जाली अकाउंट थे, बहरी अकाउंट के साथ उनकी जो कोई ट्रांजैक्शंस हुई थी मुश्तबे, उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी ज़मानत कंफर्म कर दी है और एक अरसा वो माजी में कैद में भी रहे। उनके वो वकला जो थे उन्होंने अदालत में आके यही मौक़िफ़ अख्तियार किया कि इस वक्त तो खैर उनको मेडिकल ग्राउंड्स यानी तिबी बुनियादों पर उनकी ज़मानत कंफर्म हुई है, लेकिन अगर उसका पस मंज़र भी देखें तो इसमें उनके वकला के दलाइल जो थे बड़े ठोस थे। उन्होंने कहा कि जनाब 2 माह वो कैद भी रहे, कस्टडी में रहे, हिरासत में रहे, तफ्तीश के महकमे हैं सारे, लेकिन फिर भी उनसे कुछ चीज़ बरामद ना करवाई जा सकी। अगर ऐसा ही रहा तो फिर तो उनको फिर आप कितनी देर रखेंगे? क्या उम्र कैद दे देंगे? ये तो वही बात हुई, ये तो मैं कह रहा हूँ। यानी कि इतने बड़े अदारे हमारे यहाँ एहतसाब के, तफ्तीश के, उनका इतना बड़ा निज़ाम, उनके अंदर बड़े बड़े जाबर किस्म के बाकायदा अफसरान भी बैठे होते हैं जो अपने एक आम के इशारे से डरा देते हैं अपने हिरासत में लोगों को। मुझे याद पड़ता है जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तफ्तीश करने वाले FIA के ऑफिसर थे, डिप्टी डायरेक्टर, अगर मुझे नाम नहीं भूल रहा तो गालिबन चौधरी शरीफ उनका नाम था। बहुत छोटे ओहदे से वो ऊपर आए थे SP के ओहदे तक, मे भी कोई सिपाही हो या हवालदार से या छोटे थानेदार से। तो वो इस निजी महफिलों में अपने अजीज़ों में बैठ के बड़ी बड़के मारते थे और बड़े खुश होते थे, देखो जी पाकिस्तान क्या दुनिया का एक नामवर आदमी मेरी कैद में रहा है, मैंने तफ्तीश की। तो हमारे यहाँ ये एक अलहदा एक जोम है, ये भी एक ट्रेंड है, ये बीमारी है नफ्सियाती जो आम है। इसमें अच्छे लोग भी हैं लेकिन काली भेड़ें ज़्यादा हैं ऐसे महकमों में, ऐसे ओहदों पर जो तफ्तीश कर रहे हैं, जो हिरासत में रखते हैं। नैब पर भी इस तरह के कई इल्ज़ामात हैं कि कोई माड़ा बंदा चला जाए, कोई कमज़ोर चला जाए तो उसको जूते तक भी सर पे मार देते हैं। और सबसे बड़ा जो जुल्म है वो तो 90 दिन की कैद, और तकरीबन वो एक छोटा सा सेल होता है जिसे डंजन भी किसी ज़माने में, जिसमें वो आपको जज़ाम की या कोढ़ की बीमारी हो जाती थी। आपने वो देखा होगा बेन हूर फिल्म में और कई जगहों में, रोमन बादशाह किसी को जब तजलील चाहते थे तो उसमें वो कैद कर देते। तो इस तरह के उनके डंजन्स हैं, सेल्स हैं जहाँ पे नैब लोगों को रखती है। ये गैर इंसानी बिल्कुल रवैये हैं। करप्शन अपनी जगह, बुराइयाँ अपनी जगह। एक फांसी के मुजरम को भी या दुनिया का कोई भी बड़ा जो जराइम का irtikab करता है उसे भी कानून इंसान के तौर पे डील करती है। हमारे यहाँ वो नहीं है। चले बहरहाल वो इंसानियत कब आएगी, वो तो अब इंसानियत अलम बरदार तो हमारे अभी कोई नए कोई वज़ीर आज़म या नए कोई हुक्मरान आएंगे आगे फ्यूचर में। अभी तो सिर्फ एंटी करप्शन वाले चल रहे हैं और एंटी अपोजिशन वाले चल रहे हैं और खुद एतमादी वाले चल रहे हैं और पैगाम रसानी वाले चल रहे हैं। अब इस सारे सिनेरियो के अंदर, इस सारे तनाज़ुर में देखा जाए तो आसिफ अली जरदारी को तिबी बुनियादों पर आला अदालत ने ज़मानत उनकी कंफर्म की है, लेकिन उसके पस मंज़र में उनके वकील ने यह भी कहा कि इतनी देर हिरासत में रहने के बाद ना रेफरेंस मुकम्मल हुआ और वो बाकायदा नैब के जो वहाँ पे नुमाइंदे मौजूद होते हैं, प्रोसिक्यूटर या डिप्टी प्रोसिक्यूटर, उन्होंने भी इतराफ़ किया कभी मुकम्मल नहीं हुआ रेफरेंस। अब ये किसने रेफरेंस मुकम्मल ना कराया, ना अहली है या कहीं से पैगाम था जहाँ पे कोई अंडरस्टैंडिंग थी जरदारी साहब की। उनके बारे में वैसे कहा जाता है कि वो अंडरस्टैंडिंग के जोड़ तोड़ के बड़े माहिर हैं। जिस तरह के PDM में भी पीपल्स पार्टी के बहुत से जो तौर तरीके हैं उससे कुछ इस चीज़ की खुशबू भी आती है कि वो कॉम्प्रोमाइज़ भी कर लेते हैं और रेजिस्टेंस मुज़ाहमत भी करते हैं बैक वक्त। तो इसमें यह है, चूँकि ज़ाहिर है उनके पास एक बहुत बड़ा सूबा है जिसकी हुकूमत है, पोर्ट सिटी है कराची उनके पास,
تو بین الاقوامی رابطوں کی سٹی ہے، شہر ہے، تو وہ اپنی ان مسلطوں کو بھی دیکھیں گے، یہ اپنی جگہ۔ اس کے برعکس اگر آپ پنجاب میں آ جائیں تو پنجاب کی ایک بڑی حد عزیز پارٹی، چلے وہ چند لاکھ ووٹوں سے کوئی کم مقبول ہوگی پی ٹی آئی کے مقابلے میں، اگر یہ بات نہیں مان لی جائے، اور وہ ہے پاکستان مسلم لیگ نواز۔ پنجاب اس کا گڑھ ہے، اور اس کے جو کرتا دھرتا میاں شہباز شریف وہ بھی جیلوں میں پڑے ہیں، بیمار بھی ہیں، 2003 سے یعنی اب 18 سال گزر گئے، وہ کینسر کے مرض میں مبتلا ہیں، بڑے مردے مجاہد کی طرح فیس کر رہے ہیں چیزوں کو، اور ان کے بارے میں بھی یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ وہ زیادہ مزاحمت یا ہاکش سٹینس نہیں رکھتے، لیکن بہرحال ان کا بھائی کا جو اوپر سے حکم احکام آتے تھے اس کے لیے بھی انہوں نے تھوڑا سا سٹینس اپنا بدلا، اور جس کے نتیجے میں وہ جیل میں بیٹھے۔ لیکن یہ جیلوں کی کیا سٹوری ہے اتنی لمبی؟ احد چیمہ، فواد حسن فواد، حمزہ شہباز شریف، آپ کے پاس نیب ہو گئی یا دیگر تفتیش کار جو ہیں، وہ کتنا طویل عرصہ ان کو قید میں حراست میں رکھنے کے بعد ریمانڈ پہ ریمانڈ لیے جاتے ہیں، کسی کا 80 دن کا ریمانڈ، کسی کا 84، غالباً حمزہ صاحب کا 84 دن کا ریمانڈ لیا گیا، نکلا بڑا کچھ بھی نہیں۔ تو جب تک آپ پھر کوئی چیز طے کر لیں کہ ہم نے لوگوں کو کرش کرنا ہے، جیل میں مارنا ہے یا جیل سے نکال کے مار دیں، پولیس مقابلے میں مار دیں، تو پھر اگر تو آپ نے دنیا کے جو مروجہ طریقے ہیں قابل قبول ہیں بین الاقوامی سطح پہ آفاقی طور پہ، وہ پھر کریں آپ ایکسیپٹ اور ان کو لاگو کریں، اور وہ ہے کہ عدالتوں میں آپ ثبوت لے کے آئیں۔ تو میں یہ کہہ دینا کہ اتنی کرپشن آپ نے کی، یہ ٹھیک ہے، پرسیپشن تو آپ نے بنا لیا، لیکن پرسیپشن پہ تو آپ ٹھہر نہیں رہے، پرسیپشن کو آگے کس چیز سے تقویت ملے گی؟ لوگ تو یہ تو الٹ پڑ جائے گا، لوگ تو کہیں گے جناب آپ نے تو صرف ایک وینڈیٹا، ایک انتقام کی پالیٹکس کا آغاز کیا ہے، کہ اتنے طویل ریمانڈ کے بعد بھی کچھ نہیں اگر برآمد ہو رہا، یا تو نیب یا دیگر تفتیش کار ادارے جو ہیں یا تو نااہل ہیں یا کسی پیغام کے یا کمپرومائز کے نتیجے میں یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، تو عدالتوں کو فیصلہ کرنے میں مشکلات ہیں، یا پھر جیسا کہ ہمارے کچھ لوگ الزام لگاتے ہیں کہ جی کہیں سے پیغام بھی آ جاتے ہیں عدالتوں میں۔ تو میں تو یہ نہیں کہوں گا، میں تو عدالت کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں، عدالتی انسٹیٹیوشن کی، کیونکہ میں خواہ اپنے آپ کو کنٹمپٹ آف کورٹ لگواؤں، لیکن اگر ایسا بھی ہے تو اس کا بھی تدارک آخر کس نے کرنا ہے؟ اوپر سے فرشتے تو نہیں آئیں گے، ہمارے حکومت، ہمارا اسٹیٹ، ہماری ریاست، ہمارے ادارے، ہماری اپوزیشن، ہمارے ٹریجری بینچز نے مل کے یہ فیصلے کرنے ہیں۔ اس وقت اگر کسی کی شکل اچھی نہیں لگتی، یا ماضی کا وہ ایک حکمران تھا اور آپ جیلس ہیں کہ جی آج میں حکمران ہوں اور یہ کیوں مجھے نظر آ رہے ہیں زندہ، تو یہ تو میرا خیال ہے وہ جو رومن بادشاہ بھی ہوتے تھے ڈکٹیٹر، جو باقاعدہ انہوں نے اپنے اوپر وہ لیبل لگایا ہوا تھا کہ مجھے عوام نے منتخب کیا لیکن میں ڈکٹیٹر ہوں فار لائف، میرے منہ سے نکلا ہوا جو ہر لفظ لا ہے، قانون ہے، نہ پارلیمنٹ کی ضرورت ہے نہ کسی ریپرزینٹیٹو۔ تو یہ کیا طرز حکومت ہے یہ؟ اس میں ہمارے میں سمجھ رہا ہوں کہ ادارے بھی اگر اس پہ مل بیٹھیں، سوچیں، کیونکہ یہ ایک ان کی بنیادی ذمہ داری ہے ریاست پاکستان کی طرف، عوام پاکستان کی طرف، کہ ان کو ایک بیلنسڈ ریاست ہم نے دینی ہے جس میں وہ پنپ سکے، اپنی محنت سے، اپنی جانفشانی سے کام کر کے کسی منزل کو پا سکے۔ یہ جو وکٹمائزیشن ہے، پک اینڈ چوز کی، اس کو پکڑا اس کو چھوڑا، یہ کوئی اچھا نہیں۔ یہ تو میرا خیال ہے کہ عوام میں ایک باقاعدہ ایک آپ بلڈ شیڈ کی طرف لے جائیں گے، ان کے اندر بھی یہ ایک ٹرینڈ آ جائے گا۔ کچھ لوگ اس بات کو جو ہیرو ورشپ کرتے ہیں اور عمران خان کی ورشپ کرتے ہیں، یا جو ان کے مخالفوں کی ورشپ کرتے ہیں، وہ تو اس ٹرینڈ کو اپنا لیں گے کہ مخالف کو دبانا ہے اور عدالتوں میں سے آرام سے چھوٹ جانا ہے، تو اور آپ نے استحصال کرنا ہے، ایکسپلائٹ کرنا ہے تفتیش کار اداروں کو۔ تو یہ ٹرینڈ جو ہے اس کو چینج ہونا پڑے گا، ہمیں میڈیا والوں کو اس پہ بات کرنی پڑے گی بار بار، اور تمام سین وائسز اس ملک میں جس میں آپ یقیناً شامل ہیں، آپ سب کو مل کر اس چیز کو ریورس کرنا ہے۔ تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ اگر ہم اس ٹریک پہ چلتے رہے تو معاملات بہتری کی طرف چل پڑیں گے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔